नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज में हम देखेंगे कि उस्मान साहब ने जब तमाम सरदारान को बुलाकर दीवान मुनक्कद किया होता है तो तैमूर कहता है, हजूर अगर तकफुर वायलेंस को फौज मिल जाती है तो हम क्या करेंगे। जिस पर उस्मान साहब कहते हैं, वो जो चाहे फौज जमा करे, हम नहीं रुकेंगे। जैसा कि मैंने कहा, लेफ्के, कैस्टल और गैमलिक वो अभी मुंतजर रहेंगे, लेकिन कोई हिसार नहीं। ये सुनकर तमाम सरदारान हैरानगी से एक दूसरे की जानब देखते हैं और फिर उस्मान साहब कहते हैं, क्या हमने बिला वजह खबर भेजी, क्या हमने बिला वजह कबाइल खबर भेजी। अभी इन जगहों की मुश्तरका कोशिशों से हम एक फौज के तौर पर इकट्ठे होंगे और कोयन हिसार की तरफ बढ़ेंगे। ये सुनकर बाइंदर कहता है, हजूर क्या हमारे पास इस फौज के बारे में कोई इतला है जो कस्तंतिनिया से आएगी। और फिर दमीर खान साहब कहते हैं, हम ना तो इनकी तादाद जानते हैं और ना असले की। और फिर औराज साहब कहते हैं, हमें पहले फौज को जानना होगा, हमें जानना होगा कि हम हमलावर होंगे, भागेंगे या मैदान जंग में इनसे मिलेंगे। हजूर क्या ये मुहासरे का दुरुस्त वक्त है। तो उस्मान साहब कहते हैं, अभी रुको रुको अभी। और फिर कहते हैं, कस्तंतिनिया से यकीनन मालूमात आ रही हैं, तकफुर वायलेंस वहाँ गया था, हम जानते हैं, और इनकी नीयत और वो क्या करेंगे जल्द हमें मालूम होगा और आप लोग इस वक्त तक तैयारियां करें। यह सुनकर वहां मौजूद एक और सरदार कहता है, हजूर अगर हम मुहासरे के दौरान पकड़े गए तो वो हमें खत्म कर देंगे। जिस पर उस्मान साहब कहते हैं, कोई हिसार लेंगे, मैंने कहा है, मुहासरे का नहीं कहा। अगर हम मैदान जंग में जंग करेंगे तो जंग करेंगे, अगर घात लगाने की जरूरत पड़ी तो वो भी लगाएंगे, और अगर हमें पीछे हटना पड़ा तो हम पीछे हट जाएंगे। लेकिन मैं अपनी फतुहात की हिकमत अमली कुफार की चालों के मुताबिक तय नहीं करूंगा। इस पर तमाम सरदारान कहते हैं, जो हुक्म हजूर। और फिर उस्मान साहब कहते हैं, दीवान खत्म हो चुका है। तो तमाम सरदारान उठते हैं और सलाम करके वहां से रवाना होने लगते हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं, सरदारान अच्छी तरह जान लें, जिस फौज का हम सामना करने वाले हैं वो अब तक का सबसे बड़ा इम्तिहान होगा। इन सरहदों के मालकान के तौर पर हम बाज़ंतीन के खिलाफ अपने आसरे पर जद्दोजहद करेंगे। जो भी किसी सल्तनत को शिकस्त देता है वो रियासत बन जाता है, ये चीज कभी मत भूलना। अब आप जा सकते हैं। तो सब कहते हैं, जो हुक्म हजूर, और दीवान से रवाना हो जाते हैं। और फिर दूसरी जानब कस्तंतिनिया में तकफुर वायलेंस उन कमांडरों से मिलता है जिस फौज को शहनशाह ने तकफुर वायलेंस के हवाले किया होता है। और फिर वायलेंस उन कमांडरों से पूछता, मुझे जानते हो। इस पर एक कमांडर कहता है, कमांडर मुजालोन, जंगी करारगाहों में हमेशा आपकी कारस्तानियां सुनी हैं। इस पर वायलेंस कहता, बेहतरीन। और फिर कहता है, तुम मेरे मातहत नई दास्तानें रकम करोगे, जो सुनते आए हो वो करके दिखाओगे। और फिर दूसरा कमांडर कहता है, हम तुर्कों को इन सरजमीनों से निकालेंगे कमांडर माजालून। जिस पर वायलेंस कहता, जिंदगी में मुश्किल वक्त आते हैं सिपाही, मुश्किल वक्त मजबूत आदमी पैदा करता है। मजबूत आदमी लड़ते हैं और अच्छे दिन लाते हैं, लेकिन अच्छे दिन कमजोर आदमी बनाते हैं। वो आजिज दोबारा मुश्किल हालात पैदा करते हैं। और फिर कहता है, कमजोर आदमी ज़ाहिर है, लेकिन वो कौन है जो बाज़ंतीन को दोबारा अपने पाँव पर खड़ा करेंगे। हम, उन्होंने शायद बाज़ंतीन को शिकस्त दी होगी, लेकिन हम इसे पहले से ज्यादा मजबूत बनाएंगे। और फिर कहता है, कमांडरो यकीनी बनाओ कि तुम्हारी तलवारें शेर से ज्यादा मजबूत हैं। तुम चुपके से शहर से निकलोगे। एक बार जब तुम उस्मान की सरजमीन पर पहुंचोगे, तुम हमारी फौज से मिलोगे और वहाँ जहन्नम बर्पा करोगे। हम बाज़ंतीन के लिए लड़ेंगे और हम बाज़ंतीन के लिए पैदा हुए थे और बाज़ंतीन के लिए ही मरेंगे। बाज़ंतीन के लिए। इस पर तमाम कमांडर भी कहते हैं, बाज़ंतीन के लिए, बाज़ंतीन के लिए। और फिर वालेंस कहता है, मैं बोरसा वापस जा रहा हूँ, मेरे पीछे मौत लाओ, तुम मेरे पीछे मौत लाओगे। यह कहकर वालेंस वापस बोरसा की जानब रवाना हो जाता है। और फिर इधर यनी शहर में उस्मान साहब अपनी हवेली में नमाज अदा कर रहे होते हैं और नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह के हजूर दुआ मांगते हैं और अपने हाथ फैलाकर कहते हैं, ए मेरे अल्लाह, ए अजीम, ए मुंतकीम, ए फतह रब, तूने हमें महमात की जिम्मेदारी सौंपी है, तूने हमें गज़वात की जिम्मेदारी सौंपी है। हम तेरे रास्ते पर चलने की कोशिश करते हैं। ए रब, फतह और शिकस्त तेरी तरफ से है या रब। ए रहम करने वाले, ए मेरे रब, हम कल एक मुश्किल सफर शुरू कर रहे हैं, हमारे रास्ते को रोशन कर दे या रब। ए रब, हमें ऐसे इम्तिहान से न आजमाना जिससे जालिम खुश हों। ए मेरे रब, हमें ऐसी फतह नसीब फरमा जिससे मजलूमों को खुशी मिले, जो मोमनों के लिए जश्न बर्पा कर दे, ऐसी फतह नसीब फरमा। ए मेरे रब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब और अल्लाह के दोस्तों की खातिर हमें कफ़ार के अंधेरों में इस्लाम का नूर बर्पा करने की तौफीक अता फरमा। मेरे अल्लाह,
میرے پیچھے چلنے والے بہادر اسلام کی فوج ہیں، ہمیں بدر اور خیبر کے اصحاب کی طرح فاتح بنا تاکہ ہم پورے جہان میں اسلام کا پرچم بلند کرنے والی ریاست قائم کر سکیں۔ اے میرے رب، جو امن لے کر آئے وہ فتح نصیب فرما، آمین یا رب۔ اور پھر اگلی صبح عثمان صاحب کی حویلی کے باہر سب لوگ جنگ کی تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں اور خواتین بیٹھی تیر بنا رہی ہوتی ہیں اور سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں۔ کوئی کھانا بنا رہا ہوتا ہے تو کوئی کچھ اور چیز بنا رہا ہوتا ہے اور سپاہی بھی اپنا اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں اور جرکتا بھی وہاں پر کھڑا الگن کی جانب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران ملعون خاتون باہر آتی ہے اور خواتین سے کہتی ہے کام آسان ہو بہنوں، تو تمام خواتین کہتی ہیں شکریہ ملعون خاتون، تو ملعون کہتی محتاط رہیں، آپ کی ایک غلطی جان لے سکتی ہے۔ اور پھر ملعون باقی خواتین سے کہتی ہے آپ کے ہاتھ سلامت رہیں خواتین، تمام خواتین کہتی شکریہ ملعون خاتون، ملعون کہتی ہماری غذا مبارک ہو، تمام خواتین کہتی انشاءاللہ ملعون خاتون انشاءاللہ۔ اور پھر جرکتا مسلسل پیار بھری نگاہوں سے الگن کی جانب دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہہ رہا ہوتا ہے ماشاءاللہ کتنی محنت ہو رہی ہے، آخر کس کی بیوی ہے؟ کس دوران کارا ایبے باہر آ جاتی ہے اور جرکتا کو دیکھتی ہے۔ جرکتا جو کہ الگن کی جانب دیکھ رہا ہوتا ہے تو کارا ایبے جرکتا کے پاس آ کر اسے ڈنڈا دے مارتی ہے اور کہتی ہے پاگل تم یہاں کیوں کھڑے ہو؟ اپنے سامنے کارا ایبے کو دیکھ کر جرکتا کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں اور کہتا ہے اماں، تو کارا ایبے غصے سے کہتی اماں، ہاں اماں، اور پھر کہتی ہے تھوڑا سا پانی الگن کو لا کر دو، اس لڑکی کی مدد کرو، صرف گھورو مت، کچھ کام بھی کرو، جنگ دروازے پر ہے، جنگ چلو جلدی کرو۔ کارا ایبے کی ڈانٹ سن کر جرکتا پانی لینے کے لیے روانہ ہو جاتا ہے اور ایک بالٹی پانی سے بھر کر الگن کے پاس لے کر آتا ہے اور اس کے پاس رکھ دیتا ہے اور پیار بھری نگاہوں سے الگن کی جانب دیکھتا ہے تو الگن بھی خوشی خوشی جرکتا کی جانب دیکھ رہی ہوتی ہے۔ جرکتا کہتا میری الگن، تو الگن کہتی ہاں جرکتا، جرکتا پھر کہتا میری الگن، الگن بھی پیار سے کہتی ہاں جرکتا، تو جرکتا کہتا ہے آج تم بہت اچھی لگ رہی ہو، جس پر الگن پوچھتی واقعی؟ جرکتا کہتا ہاں، جس پر الگن بہت خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے اور تم بہت سپاہی، میرا مطلب ہے لیکن تم جانتے ہو میں یہ نہیں کہہ سکتی۔ اور پھر جرکتا کہتا ہے کیا میں اس میں کچھ بلگور پھینک سکتا ہوں؟ الگن کہتی ٹھیک ہے پھینک دو، اور جرکتا بلگور کی مٹھی اٹھا کر اس ہنڈیا کے اندر پھینکنے لگتا ہے تو کارا ایبے اسے دیکھ رہی ہوتی ہے اور اسے پھر ڈنڈا مارتے ہوئے کہتی اب جاؤ جرکتا، جاؤ چلو، تم اپنے ہاتھوں سے کام کرتے ہو اور اپنی آنکھوں سے الگن کو دیکھتے ہو، چلو اب جاؤ جاؤ، میں نے کہا جاؤ کوئی اور کام کرو۔ تو جرکتا الگن کے پاس آ جاتا ہے اور آ کر کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے لیکن ہم نے ابھی شادی کی ہے، الگن تمہاری اماں ہمیں سکون سے نہیں رہنے دے گی۔ تو الگن کہتی ہے ٹھیک ہے تم برا مت مانو، وہ نہیں کریں گی۔ یہ سب دیکھ کر ملعون کہتی ہے اللہ آپ کو مزید بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس پر الگن اور جرکتا کہتے آمین۔ تو کارا ایبے کہتی ہے کیا تم لوگ اس طرح کچھ کام کر سکو گے؟ ہم کہتے ہیں کہ جنگ قریب ہے، کیا تمہیں اپنی دوہری تلوار پر بھروسہ ہے؟ یہ سن کر الگن جرکتا سے کہتی تم ان سے میٹھی بات کرو، جس پر جرکتا کہتا ہے مجھے آپ کی دعا پر بھروسہ ہے اماں، میری فرشتہ اماں، لیکن آپ تھک چکی ہوں گی کیونکہ آپ بہت چڑچڑی ہیں اور بوڑھی ہو گئی ہیں۔ یہ سن کر فوراً الگن کہتی کیا کہا؟ رکو رکو، اور یہ سن کر کارا ایبے کو نہایت غصہ آتا ہے، تم نے کیا کہا؟ تو الگن فوراً آگے بڑھ کر کہتی ہے اماں وہ کہنا چاہتا ہے کہ آپ بہت تھک گئی ہیں، ایسا ہی ہے نا ملعون خاتون؟ اب عثمان صاحب کی طرف ہر جگہ سے بہت سے لوگ آ رہے ہیں، ہائی ماشاءاللہ ہمیں بہت زیادہ کھانا پکانے کی ضرورت ہے۔ اس پر کارا ایبے خاموش ہو جاتی ہے۔